बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बे वादा आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 3-4 रोज़ कबल मैंने अपने फेसबुक अकाउंट पर एक पोस्ट शेयर की, जिसमें मैंने इस बात का इरादा किया कि जो आने वाले दिनों में मैं अपने जो थोड़े बहुत एक्सपीरियंसेस हैं ग्रामर के मुतालिक, वो मैं आपसे शेयर करूँगा। तो उस सिलसिले में जो पहला आज का मेरा लेसन जो आपसे मैं शेयर करने जा रहा हूँ, वो है सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के मुतालिक। सब्जेक्ट, जैसा कि आपको पता है कि जो आपका जो जुमला को स्टार्ट करने वाला जो जो जिसको आप फाइल भी कहते हैं कि ही, अब मैंने कहा कि ही प्लेज, ही आपका सब्जेक्ट और जो बाकी उसका हिस्सा वो कहलाएगा प्रेडिकेट। यहाँ पर एक और मैं वजाहत करता चलूँ कि बाज़ औक़ात जो आपका सब्जेक्ट होता है वो उसके साथ एट्रीब्यूट भी शामिल होता है, यानी सब्जेक्ट के साथ जो इजाफी आपके वर्ड्स यूज़ होते हैं वो उसका एट्रीब्यूट कहलाता है, और उसके बाद का जो हिस्सा है वो फिर प्रेडिकेट बन जाता है। मिसाल के तौर पर ऑल द बॉयज़ इन द क्लास स्टूड अप, तो ऑल द बॉयज़ इन द क्लास ये है सब्जेक्ट, स्टूड अप ये आपका प्रेडिकेट हो गया। अब मज़ीद थोड़ी सी वजाहत इसमें करता चलूँ कि जब आपका एक जो आपका सब्जेक्ट है उसमें एक सब्जेक्ट वर्ड कहलाता है, यानी जो असल वर्ड है आपका, जो असल सब्जेक्ट है, उसके अलावा जो उसके साथ इजाफी वर्ड्स मिल जाते हैं वो उसका एट्रीब्यूट कहलाते हैं। तो ऑल द बॉयज़ इन द क्लास, ऑल द बॉयज़ इन द क्लास में जो बॉयज़ है वो आपका सब्जेक्ट वर्ड है, और बाकी जो भी अल्फाज हैं ऑल दी इन द क्लास, यानी बॉय को छोड़कर वो जो बाकी हिस्सा है जो उसके साथ मिल रहा है वो उसका एट्रीब्यूट है, और जो बाकी फिर हिस्सा आपका बच गया स्टूड अप वो कहलाएगा प्रेडिकेट। दोबारा इसकी वजाहत करता चलूँ कि सब्जेक्ट वो लफ्ज़ जो आपका फ़ाइल है, वो बाज़ औक़ात उसमें कुछ इजाफी लफ्ज़ भी शामिल हो जाते हैं तो वो उसका एट्रीब्यूट कहलाते हैं। जैसे मैं कह रहा हूँ कि ऑल द बर्ड्स इन द ट्री फ्लू अवे, ऑल द बर्ड्स इन द ट्री ये सारा आपका बन गया सब्जेक्ट, फ्लू अवे प्रेडिकेट। अब अगले पॉइंट पर आते हैं कि वो जो सब्जेक्ट में सब्जेक्ट वर्ड कौन सा है और उसका एट्रीब्यूट कौन सा है। तो ऑल द बर्ड्स इन द ट्री में बर्ड्स आपका सब्जेक्ट वर्ड है, और जो बाकी जो लफ्ज़ उसके साथ हैं वो उसका एट्रीब्यूट है। फ्लू अवे आपका प्रेडिकेट है। इसके अलावा भी अगर आपको मज़ीद कोई सवाल पूछना हो तो मैं अपना मोबाइल नंबर भी यहाँ पर आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, तो आपने वो व्हाट्सएप नंबर पर जो मुझसे रब्ता करना है, मज़ीद कोई सवाल, और जो अगर आपका कोई कोई ऐसा पॉइंट जो आप चाहते हैं कि मैं फौरी तौर पर शेयर करूँ तो मैं इंशाल्लाह हाज़िर हूँगा। उस वक़्त तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हस्बे वादा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। 3-4 रोज़ कबल मैंने अपने फेसबुक अकाउंट पर एक पोस्ट शेयर की, जिसमें मैंने इस बात का इरादा किया कि जो आने वाले दिनों में मैं अपने जो थोड़े बहुत एक्सपीरियंसेस हैं ग्रामर के मुतालिक, वो मैं आपसे शेयर करूँगा। तो उस सिलसिले में जो पहला आज का मेरा लेसन जो आपसे मैं शेयर करने जा रहा हूँ, वो है सब्जेक्ट और प्रेडिकेट के मुतालिक। सब्जेक्ट, जैसा कि आपको पता है कि जो आपका जो जुमला को स्टार्ट करने वाला जो जो जिसको आप फाइल भी कहते हैं कि ही, अब मैंने कहा कि ही प्लेज, ही आपका सब्जेक्ट और जो बाकी उसका हिस्सा वो कहलाएगा प्रेडिकेट। यहाँ पर एक और मैं वजाहत करता चलूँ कि बाज़ औक़ात जो आपका सब्जेक्ट होता है वो उसके साथ एट्रीब्यूट भी शामिल होता है, यानी सब्जेक्ट के साथ जो इजाफी आपके वर्ड्स यूज़ होते हैं वो उसका एट्रीब्यूट कहलाता है, और उसके बाद का जो हिस्सा है वो फिर प्रेडिकेट बन जाता है। मिसाल के तौर पर ऑल द बॉयज़ इन द क्लास स्टूड अप, तो ऑल द बॉयज़ इन द क्लास ये है सब्जेक्ट, स्टूड अप ये आपका प्रेडिकेट हो गया। अब मज़ीद थोड़ी सी वजाहत इसमें करता चलूँ कि जब आपका एक जो आपका सब्जेक्ट है उसमें एक सब्जेक्ट वर्ड कहलाता है, यानी जो असल वर्ड है आपका, जो असल सब्जेक्ट है, उसके अलावा जो उसके साथ इजाफी वर्ड्स मिल जाते हैं वो उसका एट्रीब्यूट कहलाते हैं। तो ऑल द बॉयज़ इन द क्लास, ऑल द बॉयज़ इन द क्लास में जो बॉयज़ है वो आपका सब्जेक्ट वर्ड है, और बाकी जो भी अल्फाज हैं ऑल दी इन द क्लास, यानी बॉय को छोड़कर वो जो बाकी हिस्सा है जो उसके साथ मिल रहा है वो उसका एट्रीब्यूट है, और जो बाकी फिर हिस्सा आपका बच गया स्टूड अप वो कहलाएगा प्रेडिकेट। दोबारा इसकी वजाहत करता चलूँ कि सब्जेक्ट वो लफ्ज़ जो आपका फ़ाइल है, वो बाज़ औक़ात उसमें कुछ इजाफी लफ्ज़ भी शामिल हो जाते हैं तो वो उसका एट्रीब्यूट कहलाते हैं। जैसे मैं कह रहा हूँ कि
all the birds in the tree flew away. All the birds in the tree, یہ سارا آپ کا بن گیا سبجیکٹ. فلیو اوے پریڈیکیٹ. اب اگلے پوائنٹ پر آتے ہیں کہ وہ جو سبجیکٹ میں سبجیکٹ ورڈ کون سا ہے اور اس کا ایٹریبیوٹ کون سا ہے. تو آل دا برڈز ان دا ٹری میں برڈز آپ کا سبجیکٹ ورڈ ہے اور جو باقی جو لفظ اس کے ساتھ ہیں وہ اس کا ایٹریبیوٹ ہے. فلیو اوے آپ کا پریڈیکیٹ ہے. اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو مزید کوئی سوال پوچھنا ہو تو میں اپنا موبائل نمبر بھی یہاں پر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تو آپ نے وہ واٹس ایپ نمبر پر جو مجھ سے رابطہ کرنا ہے مزید کوئی سوال اور جو اگر آپ کا کوئی ایسا پوائنٹ جو آپ چاہتے ہیں کہ میں فوری طور پر شیئر کروں تو میں انشاءاللہ حاضر ہوں گا. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حسب وعدہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. 3-4 روز قبل میں نے اپنے فیس بک اکاؤنٹ پر ایک پوسٹ شیئر کی جس میں میں نے اس بات کا ارادہ کیا کہ جو آنے والے دنوں میں اپنے جو تھوڑے بہت ایکسپیرینسز ہیں گرامر کے متعلق وہ میں آپ سے شیئر کروں گا. تو اس سلسلے میں جو پہلا آج کا میرا لیسن جو آپ سے میں شیئر کرنے جا رہا ہوں وہ ہے سبجیکٹ اور پریڈیکیٹ کے متعلق. سبجیکٹ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ جو آپ کا جو جملہ کو سٹارٹ کرنے والا جو جس کو آپ فائل بھی کہتے ہیں کہ ہی. اب میں نے کہا کہ ہی پلیز. ہی آپ کا سبجیکٹ اور جو باقی اس کا حصہ وہ کہلائے گا پریڈیکیٹ. یہاں پر ایک اور میں وضاحت کرتا چلوں کہ بعض اوقات جو آپ کا سبجیکٹ ہوتا ہے وہ اس کے ساتھ ایٹریبیوٹ بھی شامل ہوتا ہے. یعنی سبجیکٹ کے ساتھ جو اضافی آپ کے ورڈز یوز ہوتے ہیں وہ اس کا ایٹریبیوٹ کہلاتا ہے اور اس کے بعد کا جو حصہ ہے وہ پھر پریڈیکیٹ بن جاتا ہے. مثال کے طور پر آل دا بوائز ان دا کلاس اسٹوڈ اپ. تو آل دا بوائز ان دا کلاس یہ ہے سبجیکٹ. اسٹوڈ اپ یہ آپ کا پریڈیکیٹ ہو گیا. اب مزید تھوڑی سی وضاحت اس میں کرتا چلوں کہ جب آپ کا ایک جو آپ کا سبجیکٹ ہے اس میں ایک سبجیکٹ ورڈ کہلاتا ہے یعنی جو اصل ورڈ ہے آپ کا جو اصل سبجیکٹ ہے اس کے علاوہ جو اس کے ساتھ اضافی ورڈز مل جاتے ہیں وہ اس کا ایٹریبیوٹ کہلاتے ہیں. تو آل دا بوائز ان دا کلاس. آل دا بوائز ان دا کلاس میں جو بوائز ہے وہ آپ کا سبجیکٹ ورڈ ہے اور باقی جو بھی الفاظ ہیں آل دی ان دا کلاس یعنی بوائے کو چھوڑ کر وہ جو باقی حصہ ہے جو اس کے ساتھ مل رہا ہے وہ اس کا ایٹریبیوٹ ہے اور جو باقی پھر حصہ آپ کا بچ گیا اسٹوڈ اپ وہ کہلائے گا پریڈیکیٹ. دوبارہ اس کی وضاحت کرتا چلوں کہ سبجیکٹ وہ لفظ جو آپ کا فائل ہے وہ بعض اوقات اس میں کچھ اضافی لفظ بھی شامل ہو جاتے ہیں تو وہ اس کا ایٹریبیوٹ کہلاتے ہیں. جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ آل دی برڈز ان دا ٹری فلیو اوے. آل دا برڈز ان دا ٹری یہ سارا آپ کا بن گیا سبجیکٹ. فلیو اوے پریڈیکیٹ. اب اگلے پوائنٹ پر آتے ہیں کہ وہ جو سبجیکٹ میں سبجیکٹ ورڈ کون سا ہے اور اس کا ایٹریبیوٹ کون سا ہے. تو آل دا برڈز ان دا ٹری میں برڈز آپ کا سبجیکٹ ورڈ ہے اور جو باقی جو لفظ اس کے ساتھ ہیں وہ اس کا ایٹریبیوٹ ہے. فلیو اوے آپ کا پریڈیکیٹ ہے. اس کے علاوہ بھی اگر آپ کو مزید کوئی سوال پوچھنا ہو تو میں اپنا موبائل نمبر بھی یہاں پر آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تو آپ نے وہ واٹس ایپ نمبر پر جو مجھ سے رابطہ کرنا ہے مزید کوئی سوال اور جو اگر آپ کا کوئی ایسا پوائنٹ جو آپ چاہتے ہیں کہ میں فوری طور پر شیئر کروں تو میں انشاءاللہ حاضر ہوں گا.